अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूं शर्जील अरशद। बुलेटिन का करेंगे आगाज। सबसे पहले कराची से खबर शामिल करेंगे। कराची में 9 घंटों के दौरान 10 अफराद की पुरअसरार मौत का ये सामने आई है। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक मुमकिना तौर पर 10 अफराद नशे के आदी थे जिनकी लाशें सर्दखाने मुंतकिल कर दी गई हैं। लियारी के MC ग्राउंड से 3 अफराद, जबकि गोलीमार, जहांगीर रोड, लांडी, डिफेंस और औरंगी समेत खुमैसो गोड से लाशें मिली हैं। दूसरी जानिब कुरंगी अल्लाहवाला टाउन में घर से तशद्दुद लाश बरामद हुई है। मुतवफ़ी की शनाख्त आसिफ के नाम से की गई है। आपको बताते चलें कि कराची में 9 घंटों के दौरान 10 अफराद की पुरअसरार मौत सामने आई है। रेस्क्यू काम के मुताबिक मुमकिन तौर पर 10 अफराद नशे के आदी थे जिनकी लाशें सर्दखाने मुंतकिल कर दी गई हैं। लियारी के MC ग्राउंड से 3 अफराद, जबकि गोलीमार, जहांगीर रोड, लांडी, डिफेंस, औरंगी खुमैसो गोड से लाशें मिली हैं। दूसरी जानिब कुरंगी अल्लाहवाला टाउन में घर से तशद्दुद लाश बरामद की गई है। मुतवफ़ी की शनाख्त आसिफ के नाम से की गई है। बात कर ली जाए तवील लोड शेडिंग से मुतालिक। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में तवील लोड शेडिंग ने जीना महाल कर दिया है। कराची में 16 घंटे से ज़ायदे की बिजली की बंदिश ने शहरियों को अजाब में मुब्तला कर रखा है। शहरी कहते हैं बिजली के आने और जाने का कोई वक्त नहीं है, लेकिन बिल वक्त पर आ जाता है। जितना भी मेगावाट आ जाता, लेकिन वही लोड शेडिंग वही सिस्टम होता है। लोड शेडिंग 3-3 घंटे की लोड शेडिंग होती है, तो 3-3 घंटे 6-6 घंटे वहाँ पे लोड शेडिंग होगी, तो कारोबार भी आपने लोगों का ख़त्म कर चुके हैं। अब आप अल्लाह से बारिश मांगते हैं, बाकी बिजली का तो कोई हाल नहीं है। गर्मी की वजह से लाइटें बहुत कम करती हैं, यहाँ आके हम बैठ जाते हैं। अरे 1 घंटे छोड़ के 2-2 घंटे नहीं होती लाइट। औरतें भी देखो कहाँ बैठी है, घर का सुकून छोड़ के यहाँ बैठी हुई है। 12 घंटे आ रही है तो 12 घंटे बिजली आ रही है। सुबह लाइट चली आती है 4:45 बजे, सुबह 7:45 बजे आती है, फिर 9:45 बजे चली आती है, 11:45 बजे आती है। अब गरीब बंदा करे तो करे क्या। 12 घंटे भी लाइट नहीं है, 24 घंटे में से 12 घंटे भी लाइट नहीं है। हर 10-15 मिनट के बाद लाइट चली जाती है। ठीक है, अब UPS बैटरी भी कब तक काम करेगी? जाहिर सी बात है, थोड़ी बहुत लाइट आएगी, चार्ज होगी तभी तो काम करेगी ना। बिजली की गया है लोड शेडिंग, भारी बरकम बिलों ने हमें वैसे चकरा के रखे हुए। खुदारा हुकूमत हमारे ऊपर तरस करे। इलेक्शन से कब तो लोगों ने बड़े दावे किए थे कि 200 यूनिट फ्री करेंगे, ये करेंगे, यहाँ करेंगे। बिजली आप देख सकते हैं 12-12, 14-14 घंटे नहीं आती, पूरा दिन भी बिजली नहीं होती, घर में भी काम नहीं होते और लोगों के कारोबार भी इतने ज़्यादा नहीं हो रहे बिजली की वजह से। यहाँ पे तो लाइट तो घर जाते हैं तो लाइट नहीं होती, यहाँ दुकान आते हैं तो लाइट नहीं होती। ठीक है, हुकूमत ने तो बड़ा परेशान करके रखा है, इन वापडा वालों ने, हुकूमत ने। ठट्ठा में बिजली की बंदिश के खिलाफ शहरियों का मकली बाईपास पर धरना। कराची ठट्ठा कौमी शाहराह एहतजाज के बायस बंद हो गई है। ठट्ठा, बदीन, सजावल और मिट्टी आने जाने वाली ट्रैफिक मअतल, लोग शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। दूसरी जानिब अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा है कि अवाम के हुकूक के लिए कौमी तहरीक मज़ाहमत का आगाज़ कर दिया है। आज महंगी बिजली, तवील लोड शेडिंग और अवाम दुश्मन बजट के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज जारी रहेगा। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था कि हक के लिए आवाज़ को दबाया नहीं जा सकता। हुक्मरानों ने जो करना है कर लें। नून लीग, PP और MQM की बजट पर नूरा कुश्ती जारी है। रूठने मनाने की ड्रामेबाजियों को अवाम खूब समझते हैं। जो सैकड़ों मुकामात पर बैक वक्त इस वक्त पाकिस्तान भर में एहतजाज हो रहा है, ये हुकूमत के लिए, उसकी आंखें खोलने के लिए है कि वो होश के नाखून ने आवाम को टैक्सों के बोझ तले मत दबाएं। ये बिजली का बहरान, ये गैस का बहरान, ये पानी का बहरान, ये टैक्सों की भरमार, ये बिजली के बम जो गिर रहे हैं, इस पर लोग कहाँ जाएं। पूरे पाकिस्तान में एहतजाज कर रहे हैं और हमारी एहतजाजी तहरीक भी शुरू हो गई है और हम बातचीत भी करना चाहते हैं। बात भी करेंगे, एहतजाज भी करेंगे। और ये दफ़ा 144 लगाकर अगर आप समझते हैं कि इस तरह अवाम के रद्द-ए-अमल को रोक सकते हैं तो ये धंधे बहुत पुराने हो गए। अंग्रेज़ के शागिर्द कब तक इन धंधों को इस्तेमाल करेंगे कि कोई अपने हक के लिए आवाज़ बुलंद करे, उसे डाकू करार दे दो, उसे चोर बना दो। खुद इतने बड़े चोर बैठे हुए हैं, डाका डालकर मुसल्लत हुए हुए हैं, और ये इंप्रेशन बना दें और मीडिया में भी ये तासुर कायम कर दें कि कोई अपने हक के लिए आवाज़ उठाएगा तो इसको हम नेम कॉलिंग कर देंगे और उसके साथ जो ना मुंसलिक कर देंगे कि ये बिल्कुल गलत रवैया है। सिंध में लोड शेडिंग के मामले पर शाज़िया मरी की कौमी असम्बली में खूब गर्जी बरसी। कहा कि इनका आया हुआ SDO धमकाता है कि बस चले तो आपके इलाकों में बिजली ही ना दूं। हमने आपके बाप की जायदाद से हिस्सा तो नहीं मांग लिया, बिजली मांगी। वज़ीर तवानाई को मुखातिब करके बोली, ये कुर्सियों से चिपकने वाला दौर नहीं, ये आती जाती रहती हैं।
لوڈ شیڈنگ نے سندھ کے اندر. اور حد تو یہ ہے اس ایس ڈی او کے یہ لفظ ہے جو میرے حلقے میں ہے اور جس نے میرے آبائی گاؤں کی بجلی کاٹنے پر کہا کہ میرا بس چلے, وہ جو بند کر دیتا ہے بار بار, تو میں ان کو بجلی دوں ہی نہ. کیوں بھائی, ہم نے تیرے ابا کی جائیداد سے کچھ مانگ لیا ہے؟ ہم نے بجلی مانگی ہے, الیکٹریسٹی مانگی ہے. And I am quite appalled at the behavior of the honorable minister. کرسیاں آتی ہیں جاتی ہیں, یہ کرسیوں سے چپکنے والی ماحول نہیں ہے کوئی. کراچی میں اوور بلنگ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف جماعت اسلامی میدان میں آ گئی. 26 جون کو شارع فیصل پر دھرنا دینے کا بھی اعلان کر دیا ہے. کراچی کے امیر منم ظفر خان کہتے ہیں کہ الیکٹرک ظلم بند کرے. یہاں بجلی نہیں, گیس نہیں, پانی نہیں, یہاں کوئی صوبائی حکومت نظر نہیں آتی ہے. کراچی میں سمندری ہوائیں بند, پارہ 40 تک جا پہنچا. شہر قائد میں آئندہ 3 دن کے دوران گرمی کی شدت زیادہ محسوس کی جا سکتی ہے. ادھر اسلام آباد میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا. لاہور میں گرمی بڑھ گئی, 41 ڈگری میں 45 ڈگری گرمی کا احساس رہا. تربت پارہ 46 تک جا پہنچا. نوکنڈی, دادو, دالبندین اور شہید بے نظیر آباد میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق بالائی خیبر پختونخوا, گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر بارش کا امکان ہے. شہر اقتدار سمیت پنجاب میں مانسون سیزن برسنے کو تیار ہے. این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا ہے. پنجاب بھر میں جولائی کے مہینے میں معمول سے زائد بارشیں ہو سکتی ہیں. اسلام آباد, راولپنڈی سمیت دیگر علاقوں میں اربن فلڈنگ کا بھی خطرہ ہے. جولائی کے پہلے ہفتے میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. سندھ میں تیسرے ہفتے میں 25 سے 35% بارشیں ہو سکتی ہیں. حیدرآباد, نواب شاہ, لاڑکانہ, سکھر, میرپور خاص میں بھی 35 سے 45 ملی میٹر تک بارشیں ہو سکتی ہیں. کے پی میں 15 سے 50 ملی میٹر. بلوچستان میں جولائی کے پہلے ہفتے میں 15 سے 35 ملی میٹر بارش ہو سکتی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر اقتدار سمیت پنجاب میں مانسون سیزن برسنے کو تیار ہے. این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا ہے. پنجاب بھر میں جولائی کے مہینے میں معمول سے زائد بارشیں متوقع ہیں. اسلام آباد, راولپنڈی سمیت دیگر علاقوں میں اربن فلڈنگ کا بھی خطرہ ہے. جولائی کے پہلے ہفتے میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. سندھ میں تیسرے ہفتے میں 25 سے 35% بارش ہو سکتی ہے. حیدرآباد, نواب شاہ, لاڑکانہ, سکھر, میرپور خاص میں بھی 35 سے 45 ملی میٹر تک بارش ممکن ہے. بلٹن میں مزید بھی خبریں شامل کریں. آپ بتائیں کہ کمیٹی کوئی بھی ہو اس ایوان سے بڑی نہیں ہو سکتی. تحریک انصاف نے عزم استحکام آپریشن پر پارلیمان کو اعتماد میں لینے کا مطالبہ کر دیا. بیرسٹر گوہر بولے, پارلیمنٹ کی منظوری کے بغیر کوئی آپریشن نہ کیا جائے. اسد کیسر نے کہا کہ اتنا بڑا فیصلہ کرتے ہوئے پارلیمنٹ کو خاطر میں تو لاتے, آپریشنز تو بہت ہو گئے, بتایا جائے کتنے کامیاب ہوئے ہیں. کتنی بھی کمیٹی, چاہے پیکس کمیٹی ہو, کوئی بھی کمیٹی چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو جائے, اس میں کوئی بھی بیٹھ جائے وہ پارلیمان کو سپرسیڈ نہیں کر سکتی. ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ کوئی بھی آپریشن ہو وہ پارلیمان کو اعتماد میں لیے بغیر کسی صورت شروع نہ ہو. آپ اتنا بڑا فیصلہ کر رہے ہیں تو آپ اس پارلیمنٹ کو خاطر میں بھی نہیں لاتے, تو پھر یہ پارلیمنٹ ہے کس لیے؟ یہاں پوری ایک بہت بڑی اپوزیشن پارٹی ہے, اپوزیشن لیڈر ہیں, ان کے ساتھ کوئی مشاورت نہیں ہوتی, کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. دیکھو آپریشنز بہت ہو گئے ہیں. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آج تک کون سا آپریشن کامیاب ہوا ہے, اس کے نتائج کیا نکلے ہیں؟ کوئی چیز چھپ کر نہیں کریں گے, ڈنکے کی چوٹ پر کریں گے. اپوزیشن کے احتجاج پر وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کرارا جواب. بولے عزم استحکام آپریشن کیسے کیا جائے گا, اس پر پارلیمنٹ میں بحث ہوگی. ایوان میں ان کیمرہ سیشن بلایا جائے گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.